अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, ये हैं बर्नार्ड आर्नल्ड, जो कि मौजूदा दुनिया के सबसे अमीर तरीन इंसान हैं, जिनकी नेटवर्थ तकरीबन 210 बिलियन डॉलर्स है। इसके बाद दूसरे नंबर पर आते हैं इलॉन मस्क, जिनकी नेटवर्थ तकरीबन 160 बिलियन डॉलर्स है। और अगर ऐसे ही इस दुनिया के टोटल बिलियनर्स की बात की जाए तो हमारी इस दुनिया में कुल 2668 बिलियनर्स मौजूद हैं। और अगर बात की जाए ट्रिलियनर की, तो अब तक खरबपति होने का टाइटल इनमें से किसी इंसान के पास नहीं है। तो सवाल ये पैदा होता है कि इस दुनिया में पहला ट्रिलियनर कौन होगा? आर्नल्ड, इलॉन मस्क, जेफ बेजोस या इनके अलावा कोई चौथा शख्स? हम कह तो नहीं सकते कि आने वाले वक्त में ये टाइटल किसके नाम होता है, क्योंकि ये कोई आसान काम नहीं, क्योंकि पैसा कैसे कमाया जाता है और वो भी इतना सारा, ये तो आपको भी मालूम होगा ही। लेकिन इस दुनिया के एक शख्स ने यह थ्योरी ज़रूर पेश की है कि इस दुनिया का पहला ट्रिलियनर कौन होगा और उसका ताल्लुक किस इंडस्ट्री से होगा। मशहूर एस्ट्रोफिजिस्ट नील डिग्रास टाइसन का कहना है कि इस दुनिया का सबसे पहला ट्रिलियनर वो होगा जो सबसे पहले एस्ट्रॉयड माइनिंग करेगा। अब एस्ट्रॉयड्स क्या हैं और इन पे माइनिंग कैसे की जाएगी, और सबसे ज़रूरी बात यह कि आखिर इन एस्ट्रॉयड्स में ऐसी क्या चीज़ है कि जिसे माइन करने वाला दुनिया का अमीर तरीन इंसान बन जाएगा। जानने के लिए हमसे आखिर तक ज़रूर जुड़े रहें। ज़ैप टीवी की वीडियोस में एक बार फिर दिल की अतः गहराइयों से खुशामदीद। दोस्तों, एस्ट्रॉयड्स भी बाकी प्लैनेट्स की तरह ही छोटे छोटे पत्थरनुमा ऑब्जेक्ट्स होते हैं जो कि सूरज को सेंटर एज्यूम करके उसके गिर्द घूमते रहते हैं, और किसी भी एस्ट्रॉयड्स का कोई फिक्स रेगुलर शेप नहीं होता। हमारे इस सोलर सिस्टम में सबसे ज़्यादा एस्ट्रॉयड्स मार्स और जुपिटर के बीच में पाए जाते हैं, और इन एस्ट्रॉयड्स के झुंड को एस्ट्रॉयड बेल्ट भी कहा जाता है। इस एस्ट्रॉयड बेल्ट में तकरीबन 20 लाख के करीब एस्ट्रॉयड्स मौजूद हैं। एस्ट्रॉयड्स की बेहतर आइडेंटिफिकेशन के लिए इन्हें 3 टाइप्स में डिवाइड किया गया है। सी टाइप यानी कार्बोनेशियस एस्ट्रॉयड्स, एस टाइप यानी सिलिकेशियस एस्ट्रॉयड्स और एम टाइप यानी मेटेलिक एस्ट्रॉयड्स। इनमें पहले 2 को छोड़कर तीसरी कैटेगरी यानी एम टाइप एस्ट्रॉयड्स इंतहाई कीमती होते हैं। बुनियादी तौर पर ये एस्ट्रॉयड्स आयरन और निकल के बने होते हैं, लेकिन इनमें गोल्ड और प्लेटिनियम जैसे और भी कीमती एलिमेंट्स पाए जाते हैं, जिनकी कीमत ट्रिलियंस में हो सकती है। एक्सपर्ट्स का मानना है कि अगर मार्स और जुपिटर के बीच के इस एस्ट्रॉयड बेल्ट के सब एस्ट्रॉयड्स का मटेरियल अगर इंसान एक्सट्रैक्ट कर ले तो उसकी कीमत इतनी ज़्यादा होगी कि उसे कोई काउंट भी नहीं कर सकता। आए थोड़ा एग्जाम्पल के साथ समझने की कोशिश करते हैं। जुलाई 2015 को एक एस्ट्रॉयड जिसका कोड नेम था 2011 UW158 जमीन से सिर्फ 24 मिलियन किलोमीटर्स की दूरी से गुजरा था, जिसका साइज तकरीबन 1 किलोमीटर नोटिस किया गया था, जो अर्थ और मून के आपसी डिस्टेंस से तकरीबन 6 गुना ज़्यादा दूर था। और इस एस्ट्रॉयड के अंदर तकरीबन 9 करोड़ टन प्लेटिनियम मौजूद था। साइंटिस्ट्स के मुताबिक इस वाइट प्लेटिनियम के एस्ट्रॉयड की कीमत तकरीबन 5.4 ट्रिलियन US डॉलर है, और ये इतनी है कि एक इंसान इस दुनिया की मशहूर कंपनी टेस्ला जैसी 10 बड़ी बड़ी कंपनीज को भी आसानी से खरीद सकता है। और ये तो रही सिर्फ एक एस्ट्रॉयड की कीमत। 15 फरवरी 2013 को एक और 30 मीटर वाइट एस्ट्रॉयड जिसका कोड नेम 2012 DA14 है, जमीन के और भी करीब से गुजर चुका है। दोस्तों, ये एस्ट्रॉयड ज़मीन से इस कदर करीब आ चुका था कि अर्थ के करीब हमारे सैटेलाइट रीजन में घुस चुका था। हमारी ज़मीन की चांद से दूरी है 3,84 किलोमीटर, जबकि इस एस्ट्रॉयड की ज़मीन से दूरी सिर्फ और सिर्फ 35,000 किलोमीटर नोटिस की गई थी, जिसका मतलब 2012 DA14 की दूरी चांद और ज़मीन से 1/11 डिस्टेंस जितनी थी। ये एस्ट्रॉयड 7.8 किलोमीटर पर सेकेंड की स्पीड से ज़मीन के इंतहाई करीब से गुजर गया। साइंटिस्ट्स का कहना है कि अगर गलती से भी इस एस्ट्रॉयड का रुख अर्थ की तरफ होता और ये एस्ट्रॉयड ज़मीन के एटमॉस्फेयर में घुस के ज़मीन से टकरा जाता तो ये एक 2.1 मेगाटन बम जितनी तबाही फैला सकता था। यहाँ इत्तेफाक की बात यह है कि 2012 DA14 के गुजरने के ठीक 16 घंटे बाद एक मेटियर अर्थ के एटमॉस्फेयर में घुसने के बाद रशिया में जाके क्रैश हो गया था, जिसकी वीडियो YouTube पर खासी वायरल भी हुई थी, जिससे कोई शख्स हलाक तो नहीं हुआ, ताहम इस एक्सप्लोशन ने तकरीबन 1400 लोगों को इंजर्ड ज़रूर किया था। दोस्तों, ये सोच के हैरानी होती है कि एक ही दिन में अर्थ से 2 एस्ट्रॉयड्स का टक्कर हो सकता था।
سائز کے حساب سے 2012 DF-14 اتنا بڑا نہیں ہے، لیکن پھر بھی اس 30 میٹر ایسٹرائیڈ میں موجود منرلز کی قیمت تقریباً $200 بلین سے بھی زیادہ ہے۔ اتنا ویلیوبل ہونے کے باوجود بھی یہ ایسٹرائیڈ پھر بھی انتہائی سستا ہے۔ ایسٹرائیڈ 1903 LU، جسے 511 ڈیویڈا بھی کہا جاتا ہے، اب تک اسپیس میں موجود 7 سب سے بڑے ایسٹرائیڈز میں سے ایک مانا جاتا ہے، جو کہ مارس اور جوپیٹر کے سینٹر میں ایسٹرائیڈ بیلٹ میں موجود ہے، جس کے اندر آئرن، نکل، کوبالٹ، واٹر، نائٹروجن اور ہائیڈروجن جیسے قیمتی ایلیمنٹس کافی زیادہ مقدار میں موجود ہیں۔ 323 اسکوائر کلومیٹرز بڑے اس وائٹ ایسٹرائیڈ میں موجود منرلز کی قیمت $15.38 کوئنٹیلین سے بھی زیادہ ہے۔ اب یہ $15.38 کوئنٹیلین کتنے زیادہ ہیں؟ فور ایگزامپل، ایک $1 کی لینتھ ہوتی ہے 16 سینٹی میٹرز۔ اگر $1 کے ایک نوٹ کو 15.38 کوئنٹیلین جتنے $1 کے نوٹ سے اینڈ ٹو اینڈ جوائن کیا جائے تو $15.38 سے بنی اس لائن کی لینتھ ہوتی ہے 2.46 ملٹیپلائی بائی 10 کی پاور 18 میٹرز، جس لین سے ارتھ اور پروکسیما سینٹوری، جو کہ ہمارے سورج کے بعد سب سے قریبی اسٹار ہے، وہاں تک کا ڈسٹینس ٹریول کر کے واپس آ سکتی ہے۔ اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ آخر ایسٹرائیڈ مائننگ ہوگی کیسے؟ دوستو، ٹرانس ایسٹرا نامی ایک کمپنی ایسٹرائیڈ مائننگ پر کام کر رہی ہے، جس نے اپنے مائننگ پروسیس کو 3 اسٹیپس میں مکمل کرنے کی تھیوری پیش کی ہے۔ اسٹیپ 1 میں ایسٹرائیڈز کو کیپچر کیا جائے گا، دین اسٹیپ 2 میں مائننگ پروسیس کو اسٹارٹ کرنے کے لیے سولر ریفلیکٹرز کا استعمال کیا جائے گا۔ اس مشین کی دونوں طرف بڑے بڑے سولر ریفلیکٹرز لگے ہوں گے، جو کہ انرجی کو ایسٹرائیڈز پر کنسنٹریٹ کریں گے۔ دین ایسٹرائیڈز پر ڈرلنگ کا پروسیس اسٹارٹ ہوگا۔ اس کے بعد اسٹیپ 3 میں ان ایلیمنٹس کے چھوٹے چھوٹے ٹکڑے آئس انکلوژر میں کیپچر کرنے کے بعد انہیں ارتھ پر ٹرانسپورٹ کیا جائے گا۔ لیکن یہ کام جتنا آسان لگ رہا ہے، دراصل اتنا آسان بالکل نہیں ہے، لیکن اس کا یہ مطلب بھی نہیں ہے کہ یہ ناممکن ہے، اور ساتھ ہی ساتھ اس میں بلینز آف ڈالرز کی کاسٹ بھی پڑ جاتی ہے، کیونکہ انسان زمین پر موجود گریویٹیشنل فورسز کا قیدی ہے، اور ہمیں صرف زمین کے پہلے 300 کلومیٹرز کا سفر یعنی ارتھ کے ایٹماسفیئر سے باہر نکلنے کے لیے جتنی انرجی ریکوائر ہوتی ہے، اس سے بھی کم بعد میں ان ایسٹرائیڈز پر پہنچنے کے لیے بھی نہیں چاہیے ہوتی۔ ہمارے یونیورس میں ایسے بھی پلینٹ موجود ہیں جو کہ پورے ڈائمنڈ سے بنے ہوئے ہیں۔ اس کے علاوہ بھی ہمارا یونیورس ایسے ہی بیش قیمتی خزانوں سے بھرا پڑا ہے، اور ان سب کی شروعات ایسٹرائیڈ مائننگ سے ہی ممکن ہے۔ ایسٹرائیڈ 1999 JU3 ایک ایسا ایسٹرائیڈ ہے جس کی پوزیشن مائننگ کرنے کے لیے کافی بہتر ہے، کیونکہ بہت سے ایسٹرائیڈز وردی تو بہت ہوتے ہیں، لیکن ان کی پوزیشن آؤٹ ہونے کی وجہ سے وہاں تک پہنچ پانا کافی مشکل اور مہنگا پڑ سکتا ہے۔ دوستو، 1999 JU3 کی قیمت بھلے ہی $83 بلین ہو، لیکن یہاں سے ویلیوبل منرلز کو نکالنا کافی ایزی اور کوسٹ افیکٹو مانا جاتا ہے، اور ہو سکتا ہے کہ آنے والے کچھ سالوں میں یہی یونیورس کا پہلا ایسٹرائیڈ ہو جہاں سے انسان ان منرلز کو ایکسٹریکٹ کر پائے، جیسا کہ US کے ایکس پریزیڈنٹ باراک اوباما اپنی ایک پریس کانفرنس میں کہہ چکے ہیں کہ آنے والے 10 سالوں میں ایسٹروناٹس ایسٹرائیڈز پر ضرور پہنچ جائیں گے، اور شاید تبھی دنیا کو ملے گا اپنا پہلا ٹریلینئر۔ We'll start by sending astronauts to an asteroid for the first time in history. By the mid-2030s, I believe we can send humans to orbit Mars and return them safely to Earth. And a landing on Mars will follow. And I expect to be around to see it. But I want to repeat this. Critical to deep space exploration will be the development of breakthrough propulsion systems and other advanced technologies. ان کی اس بات کو بھلے ہی تھوڑا وقت ضرور لگ سکتا ہے، لیکن آج کی جدید ٹیکنالوجی کو دیکھ کے یہ کہہ پانا ناانصافی ہوگی کہ ایسا ممکن نہیں ہے۔ دوستو، آج کی یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی؟ کمنٹ سیکشن میں ہمیں ضرور بتائیں، اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن دبانا نہ بھولیں تاکہ ایسی ہی مزید انفارمیٹیو ویڈیوز آپ تک بآسانی پہنچتی رہیں۔ پھر ملاقات ہوگی ایک اور نئی ویڈیو کے ساتھ، تب تک اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔